अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन सामईन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप सब का हमारा चैनल इस्लामिक लर्निंग सेंटर में खैर मक़दम में खुश आमदीद है। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक 1446 हिजरी 2025 आप तमाम आशिक़ान रसूल को मुबारक हो। रमज़ान मुबारक खैर व बरकत, मग़फ़िरत, नजात का महीना तशरीफ़ ले आया है। आप तमाम लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप लोग मुझ नाचीज़ को दुआ में याद रखें। देखिए, कुरान पाक में आता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे अगलों पर फ़र्ज़ हुए थे कि कहीं तुम्हें परहेज़गारी मिले। तो नाज़रीन सामईन, रमज़ान मुबारक के रोज़े तमाम मुसलमान उम्मत मुस्लिमा पर फ़र्ज़ है, बग़ैर उज़्र शरई के। बग़ैर उज़्र शरई के, उज़्र शरई उलमा कराम पूछेंगे तो बता देंगे उज़्र शरई क्या है। तो बग़ैर उज़्र शरई के एक दिन का भी रोज़ा छोड़ने वाला वो बहुत बड़ा गुनहगार है, बहुत बड़ा गुनहगार है। देखिए, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है: नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, हज करना, ज़कात देना और ईमान लाना फर्स्ट। तो ये इस्लाम की बुनियाद है। अगर ईमान और नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात ये सब अगर आप बजा लाते हैं तो तब कहीं जाकर के आप पक्के कामिल मुसलमान होते हैं। तो इन तमाम फ़राइज़ पर अदा करना तमाम मुसलमान पर फ़र्ज़ है, ज़रूरी है, लाजिम है। बग़ैर उज़्र के जानबूझकर तोड़ने वाला, छोड़ने वाला, नमाज़ों की पाबंदी नहीं करने वाला, रोज़ा नहीं रखने वाला, हज नहीं करने वाला, ज़कात नहीं देने वाला, बग़ैर उज़्र के, वो सब गुनहगार हैं, सब गुनहगार हैं। नाज़रीन, हम मुसलमानों को चाहिए कि इस माह मुबारक में रोज़े रखें, नमाज़ों की पाबंदी करें, कुरान पाक की तिलावत करें, ठीक है, दुआ में याद रखें। देखें यहाँ पर नीयत रोज़ा की नीयत इस तरह करें: नवैतु अन असूमा गदन लिल्लाहि तआला मिन फ़रदी रमज़ान हाज़ा। ये सुबह सादिक से पहले, फजर की अजान जो होती है उससे पहले थोड़ी देर पहले सुबह सादिक होती है, ठीक है। तो सुबह सादिक से पहले ये नियत कर सकते हैं: नवैतु अन असूमा गदन लिल्लाहि तआला मिन फ़रदी रमज़ान हाज़ा। अगर सुबह सादिक हो गई, फजर हो गया, तो फिर इस तरह नियत करेंगे: नवैतु अन असूमा हाज़ल यौमा लिल्लाहि तआला मिन फ़रदी रमज़ान हाज़ा, ठीक है। इस तरह नियत करना है। देखिए, नियत दिल के पक्के इरादे को कहते हैं। नियत किसको कहते हैं? दिल के पक्के इरादे को। ज़बान से कहना शर्त नहीं, मगर ज़बान से कह लेना मुस्तहब है। अगर रात में रमज़ान की नियत करें तो ये नियत करना, ठीक। दिन में जो नियत करेंगे तो यानी फजर के बाद नियत करेंगे, जो मैं बताया इस तरह करेंगे। यहाँ पे गदन की जगह चेंज करेंगे: नवैतु अन असूमा हाज़ल यौमा लिल्लाहि तआला मिन फ़रदी रमज़ान हाज़ा। तर्जमा होगा इसका तर्जमा ये है: मैंने नियत की अल्लाह अज़्ज़ वजल के लिए कल इस रमज़ान का फ़र्ज़ रोज़ा रखूँगा। अगर दिन में नियत करेंगे तो उर्दू में इस तरह नियत करेंगे: नियत कि मैंने अल्लाह अज़्ज़ वजल के लिए आज इस रमज़ान का फ़र्ज़ रोज़ा रखूँगा, ठीक है। इस तरह नियत करना है। दुआए इफ्तार के वक्त ये दुआ करें। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है: ए अली रज़ियल्लाहु अन्हु, जब तुम रमज़ान के महीने में रोज़ा रखो तो इफ्तार के बाद ये दुआ पढ़ो। दुआ इफ्तार ये है: अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। आगे भी ऐड कर सकते हैं फ़तक़ब्बल मिन्नी, तो ए अल्लाह तुम मेरी तरफ से कबूल फरमा ले, ठीक। इसका तर्जुमा है: ए अल्लाह अज़्ज़ वजल, मैंने तेरे लिए रोज़ा रखा और तुझ पर ईमान लाया और तुझी पर भरोसा किया और तेरी ही अता करदा रिज़्क़ से इफ्तार किया। ये इसका तर्जुमा है। नाज़रीन, आता है तो हदीस पाक में मौजूद है, तो तुम्हारे लिए तमाम रोज़ेदारों के मिस्ल अज्र लिखा जाएगा, सवाब लिखा जाएगा
اور ان کے ثواب میں بھی کمی نہیں کی جائے گی۔ اس کے بعد ہو سکے تو مزید دعائیں بھی کیجئے کہ وقت قبول ہے، افطار کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، دیکھیے یہاں پہ رحمت مغفرت نجات کے تعلق سے ہے۔ یہ ٹائم ٹیبل اگر ہمارے احباب اگر برہی ہزاری باغ جھارکھنڈ سے دیکھ رہے ہیں تو وہاں کے لیے ٹائم ٹیبل ہے برہی اور اس کے مضافات میں، ٹھیک۔ اور اگر آپ جہاں سے ہیں وہاں پہ آپ پریئر ٹائم ڈاؤن لوڈ کر لیجئے دعوت اسلامی کا، اس میں دیکھیں انشاءاللہ آپ کو صحیح ٹائم ملے گا، ٹھیک ہے۔ اور ناظرین آپ تمام لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے رضائے مصطفیٰ ایجوکیشن اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کو اس مبارک مہینے میں نہ بھولیں۔ تعلیم، کفالت اور خدمت انسانیت کے لیے آپ کا صدقہ کسی کی زندگی کا سہارا ہوگا انشاءاللہ۔ گزارش ہے غریب بچوں کی تعلیم، یتیموں کی کفالت، بیواؤں، مسکینوں اور غریبوں کی امداد، نیز دینی، ملی اور فلاحی کاموں کے لیے اپنی زکوٰۃ، صدقات، خیرات اور عطیات سے ضرور نوازیں۔ فون پے، یو پی آئی، پے ٹی ایم اور یہ نمبر یو پی آئی نمبر ہے، اس پر آپ بھیج سکتے ہیں، اور یہ کیو آر کوڈ ہے، اس کو اسکین کر کے آپ بھیج سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ضرور اپنی زکوٰۃ، صدقات، خیرات اور عطیات سے نوازیں تاکہ غریب بچوں کی تعلیم میں آسانی ہو، یتیموں کی کفالت ہو، بیواؤں، مسکین اور غریبوں کی امداد ہو، ساتھ میں انشاءاللہ دینی، ملی، رفاہی کاموں کے لیے، یعنی دینی کاموں کے لیے انشاءاللہ آپ کا پیسہ خرچ ہوگا انشاءاللہ۔ تو ضرور آپ لوگ اس میں تعاون کریں، دل کھول کر کے، چڑھ بڑھ کر کے حصہ لیں اور تعاون کریں، مدد کریں۔ ناظرین رمضان مبارک میں دعائے تراویح آپ لوگ یاد کر لیجئے، مرد اور عورت سبھی لوگ دعائے تراویح ضرور یاد کر لیں، کیونکہ تراویح کی نماز مرد عورت سب کے لیے سنت مؤکدہ ہے، ٹھیک ہے۔ دعائے تراویح یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اللہم اجرنی من النار، یا مجیر یا مجیر یا مجیر برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ پہلا عشرہ رحمت ہے، اس میں یہ دعائیں کثرت سے پڑھیں: رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسرا عشرہ 10 سے لے کر کے 20 تک مغفرت کا ہے، تو اس میں یہ دعائیں کثرت سے کریں: استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا عشرہ نجات کا ہے، 20 سے لے کر 30 تک، تو اس میں یہ دعائیں کثرت سے کریں: اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار۔ ناظرین یہ دعائیں ہمیشہ پڑھیں، رمضان مبارک رحمت و مغفرت و نجات کا مہینہ ہے، تو کثرت سے یہ دعائیں پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ اپنے زکوٰۃ و صدقات و عطیات اس نمبر پر بھیج سکتے ہیں، یو پی آئی نمبر پر، یہ کیو آر کوڈ اسکین کر کے ضرور بھیجیں، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔